बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 जुलाई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से इस्लामाबाद पुलिस के ख़िलाफ़ बड़ी तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की गई है, उसकी तफ़सील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे शहबाज शरीफ की बेटी के दायमी वारंट गिरफ़्तारी जारी करते हुए इश्तिहारी करार दे दिया गया है मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे में, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक अहम फ़ैसला सामने आया है, उसकी तफ़सील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि 2 साल पहले इस्लामाबाद में एक वाक़या हुआ था और ये एक गैर अखलाकी मुबैना तौर पर गैर अखलाकी फ़ोटो शूट था कायद आज़म के मुजस्मे के सामने, और उस पर मुकदमा दर्ज हुआ था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 साल कबल कायद आज़म के मुजस्मे के सामने मुबैना गैर अखलाकी फ़ोटो शूट केस में मुलव्वस जोड़े के ख़िलाफ़ मुकदमा ख़ारिज करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने फ़ोटो शूट करने वाले जोड़े के ख़िलाफ़ मुकदमा ख़ारिज करने का हुक्म देते हुए मजिस्ट्रेट को मुकदमा के मुद्दई के खिलाफ कार्रवाई शुरू करने की हदायत कर दी। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने अहकाम जारी किए। 2 साल कबल सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद के बाद इस्लामाबाद पुलिस ने यह मुकदमा दर्ज किया था। नौजवान जोड़े के फोटो शूट के बाद 3 अगस्त 2021 को थाना कोराल में मुकदमा दर्ज हुआ था। मुलज़िम की जानिब से मुकदमा खराज की दरख्वास्त दायर की गई थी। अदालत ने दरख्वास्त मंजूर करते हुए मुकदमा अखराज करने का हुक्म दे दिया। ये इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ था तो उन्होंने डायरेक्ट ही आखिर जो क्वैशमेंट फ़ाइल की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो कई दिनों से और कितने अरसे से पेंडिंग थी। मुकदमा दर्ज हुआ, उनके ऊपर इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने गैर अखलाकी फ़ोटो शूट किया है। हमारे यहाँ जो हमारा लॉ है, क्रिमिनल लॉ, उसमें बहुत ज़्यादा लैक्यूनाज़ हैं। उसमें ना तो कोई ऐसी दफ़ात मौजूद हैं और ना ही कोई ऐसी कार्रवाई मौजूद है। और हमारे यहाँ कानून जैसे जैसे हालात बदलते जा रहे हैं वैसे वैसे ना कोई कानून साज़ी होती है। और यहाँ सिर्फ आप इसी 14-15 महीनों को देख लें, कौन सी कानून साज़ी हुई है। इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई है अपनी मर्ज़ी की और अपने लिए आसानियाँ पैदा करने के लिए। नैब कानून में तरमीम की गई है एनआरओ के लिए। चीफ जस्टिस के खिलाफ कानून साजी की गई ताकि वो मुकदमात अपनी मर्जी के बेंच के पास ना लगा सकें। हर वो काम किया गया जो इनके अपने फ़ायदे के लिए था। हर वो काम किया गया जो जिससे इनका हाल और मुस्तकबिल और माज़ी के जो कारनामे हैं वो तमाम सिक्योर हो जाते हैं। जब ये सिर्फ़ कानून साज़ी हो और आप जो बेसिक अवामी इश्यूज़ हैं उनके ऊपर कोई कानून साज़ी ना हो। हमारे क्रिमिनल लॉ में जो 1908 से ज़ाब्ता फ़ौजदारी है, 1898 से ज़ाब्ता दीवानी 1908 से है और ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 से है, 1872 का लॉ ऑफ़ कॉन्ट्रैक्ट या लॉ ऑफ़ एविडेंस है। तो जब आपके इतने पुराने कवानीन हों और आपकी असम्बली में राजा रियाज़ जैसे लोग अपोज़िशन लीडर बैठे हों, जिस असम्बली में 20-25 टोटल मेंबरान बैठें और कानून साज़ी करें, तो वहाँ वो कब कानून में तब्दीली लाएँगे। जिस बरतानवी दौर के कवानीन पर आज हम अमल दरामद कर रहे हैं, आज बरतानिया में उन कवानीन पर अमल दरामद नहीं किया जाता। उन्होंने अपने कवानीन को जदीद खतूत पर उस्तवार किया है। लेकिन बदकिस्मती यह है कि हमारा जो निज़ाम है ऐसे ही चलता जा रहा है। और यही वजह है कि जब आपके पास कोई प्रोसीजर नहीं होगा, जब ऐसे मामलात के लिए कोई दफ़ात नहीं होंगी, आप मुकदमा दर्ज करेंगे वो खारिज कर दिए जाएंगे अदालतों की जानिब से। दूसरी जानिब मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन केस में अदालत ने मोना सिलाई को भी इश्तिहारी करार दे दिया है। मोना सिलाई के ख़िलाफ़ ये मुकदमा था मनी लॉन्ड्रिंग का, और ये 2 मुकदमात बेसिकली दर्ज हैं और दोनों मुकदमात में मोना सिलाई को मुल्क से फ़रार होने के बायस इश्तिहारी करार दिया गया है। दूसरी जानिब एंटी करप्शन सर्कल पंजाब में भी मोना सिलाई के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। मोना सिलाई समेत दीगर 3 मुलज़मान के ख़िलाफ़ चालान अदालत में जमा करवाया गया है। एंटी करप्शन सर्कल के मुकदमे में भी मोना सिलाई को इश्तिहारी करार दिया गया है। अदालत ने मोना सिलाई की ट्रैवल हिस्ट्री और बैंक अकाउंट्स की तफसीलात तलब कर ली हैं। अदालत ने पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड और रिहाइश का दुरुस्त एड्रेस भी तलब किया है। मोना सिलाई के शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट, बैंक अकाउंट और तमाम जायदाद के मुंजमद होने की कार्रवाई का भी आगाज़ कर दिया गया है। मुकदमे के मुताबिक मोना सिलाई अरबों रुपए गैर कानूनी तरीके से मुल्क से बाहर लेकर गए। आपको याद होगा नवाज शरीफ वगैरह के खिलाफ भी इश्तिहारी होने की कार्रवाई होती थी, कभी शनाख्ती कार्ड या पासपोर्ट ब्लॉक नहीं किया गया था। इश्तिहारी करार देने के साथ साथ उनकी जो जायदाद है वो ज़ब्त नहीं होती थी, उस पर रिपोर्ट तलब की जाती थी, बस रिपोर्टें चलती रहती थी। साथ फिर जो बाकी लीगल एयर्स हैं, मरीम नवाज़ हैं, जो उनके फैमिली मेम्बरान हैं, उनकी जानिब से जो अब्बास की फैमिली है वो दरख्वास्तें दे देते थे कि जी ये जो जायदादें हैं इसमें तो हमारा हिस्सा है, इनको मुंजमद नहीं करना। इसी तरीके से कोई जायदाद मुंजमद नहीं हुई थी। लेकिन मोना सिलाई की बारी ना सिर्फ उनकी
اشتہاری قرار دیا گیا ہے، جائیدادوں کی تفصیلات مانگی گئی ہیں، بلکہ ان کے شناختی کارڈ اور پاسپورٹ کو بھی بلاک کرنے کے لیے کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ اور اس کے اوپر ہماری عدالتوں کے بڑے فیصلے ہیں کہ آپ شناختی کارڈ یا پاسپورٹ نہیں بلاک کر سکتے، وہ کسی کا جو فنڈامنٹل رائٹ ہے آپ اس کو نہیں کر سکتے، لیکن یہاں پر جو چونکہ آئین اور قانون کی منشا یہی ہوگی، اسی وجہ سے یہ سارا معاملہ کیا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک اہم کیس تھا۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو فیملی قانون ہے، فیملی قانون اس کو سمری ٹرائل کہتے ہیں، جس کو 6 ماہ میں جس کا ٹرائل ہونا ہوتا ہے۔ بدقسمتی یہ ہے کہ فیملی قانون میں بھی 7 سال میرے پاس ایک کیس چل رہا ہے، اور ہم نے تو اب اس میں آ کے وکالت نامہ دیا اور اس کو سپیڈی کروایا ہے، تو وہ 2013 میں دائر ہوا تھا، اور وہ بھی کوئی عام خاتون نہیں تھی، پڑھی لکھی ایک اینکر خاتون، اینکر ہے وہ خاتون، اور ان کا مقدمہ تھا، اور اس پر آپ اندازہ لگائیں کہ 10 سال کے قریب ہو گئے ہیں، اور وہ فیملی میٹر چلتے ہی جا رہا تھا، اور پھر اس میں ہم نے اپنا پاور آف اٹرنی دیا، اور اس کے بعد اس کو ہم نے سپیڈی کیا۔ تو یہ 6 ماہ کا ٹرائل ہوتا ہے، جس کو سمری ٹرائل کہتے ہیں، فیملی قانون۔ اس میں ایک اپیل کا حق ہے کہ آپ فیملی کورٹ کے بعد آپ چلے جاتے ہیں ڈسٹرکٹ کورٹ میں، لیکن یہاں کیا ہوتا ہے کہ ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپیل جب آپ کی خارج ہو یا منظور ہو، آپ پھر ہائی کورٹ جاتے ہیں اور پھر سپریم کورٹ تک جاتے ہیں۔ اس پر جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے ایک فیصلہ جاری کیا ہے کہ سمری کا جو ہمارا فیملی قانون ہے، اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ سمری ٹرائل ہے، اور اس کو دیوانی کیسز کی طرح لٹکانا مقصد نہیں تھا، تبھی ایک اپیل کا حق دیا گیا تھا۔ جب ایک اپیل گزر جائے، جب ڈسٹرکٹ کورٹ سے اپیل ہو جائے، اس کے بعد ہائی کورٹ اس میں انٹرفیئر نہ کرے، تاکہ وہ معاملات پھر سپریم کورٹ تک نہ آئے اور فیملی جو کیس ہے وہ ڈسٹرکٹ کورٹ تک ختم ہو جائے، تاکہ جو لوگوں کا جو بھی اس میں رائٹ بنتا ہے وہ ان کو وہیں پہ مل جائے، بجائے اس کے کہ ہماری ہائی کورٹس اس میں انٹرفیئر کریں۔ اور چونکہ ہماری جو قانون ہے فیملی قانون، اس میں ایک اپیل کا حق ہے، اور وہ ایک اپیل ڈسٹرکٹ کورٹ میں ہو جاتی ہے، فیملی کورٹ سے جو ڈسٹرکٹ جج ہے اس کے پاس، تو اس کے بعد ہائی کورٹ اس میں انٹرفیئر نہیں کر سکتی۔ یہ بہت اہم فیصلہ ہے، بہت ضروری فیصلہ ہے۔ عائشہ ملک صاحبہ نے 6 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ جاری کیا ہے۔ ہائی کورٹ کو یہ حق نہیں حاصل کہ وہ سائلین کو دوسری اپیل کا حق دے۔ فیملی کیسز میں حقائق کا جائزہ لینے کے لیے ہائی کورٹ کو دوسری اپیل کا حق نہ دینے کا فیصلہ قانونی تنازعات کو جلد حل کرنا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا کہ اگر ہائی کورٹس فیملی کیسز میں حقائق کا جائزہ لینا شروع کر دیں تو اس سے مقدمات کا سیلاب امڑ آئے گا، اور عدالتوں کو یہ اختیار نہیں دیا جا سکتا کہ وہ غیر ضروری طور پر قانونی عمل کا غلط استعمال کریں۔ یہ تفصیلی ایک فیصلہ ہے، انشاءاللہ میں لیگل انالیسس میں جب اس پہ ایک ویلاگ کریں گے اس چینل پہ، تو اس میں اس کی تفصیل دوں گا۔ شہباز شریف کے خلاف جو کیس تھا، نیب کا آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کا، اور ان میں بری کیا گیا تھا شہباز شریف کو، حمزہ شہباز کو، سلمان شہباز کو، نصرت شہباز کو، جویریہ علی کو، جو بیٹی ہیں شہباز شریف کی، ان سب کو بری کر دیا گیا تھا۔ صرف اس میں جو ایک بیٹی ہے رابعہ عمران، ان کی حد تک جو ٹرائل ہے اس کو پینڈنگ رکھا گیا۔ اس حکمت کی مجھے نہیں سمجھ آئی۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ جویریہ علی ایک دفعہ پیش ہو گئی تھی احتساب عدالت میں، ان کی حاضری لگ گئی تھی، اور اس کے بعد پھر ان کی حاضری معافی، ان کو مستقل حاضری سے استثناء دے دی گئی تھی۔ اس بنیاد پر چونکہ وہ پیش ہو گئی تھیں تو ان کو تو ریلیف مل گیا اور وہ بری ہو گئی۔ جو رابعہ عمران ہے، وہ جب سے مقدمہ ہوا تو وہ پہلے ہی اشتہاری تھے، جو ان کے داماد ہیں عمران، اور ان کے خلاف جو مقدمہ تھا تو یہ لندن میں ہیں، تو یہ پہلے ہی اشتہاری تھے۔ لیکن اسپیسیفکلی رابعہ عمران کے حوالے سے عدالت نے یہ حکم جاری کیا ہے کہ ان کو اشتہاری قرار دیا جاتا ہے، ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کیے جاتے ہیں، اور فیصلے میں کہا گیا کہ رابعہ عمران کے اثاثے منجمد رکھنے کے فیصلے کو برقرار رکھا جاتا ہے، اور ان سارے معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ نہ صرف ان کو اشتہاری قرار دیا جاتا ہے، ان کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کیے جاتے ہیں، اور ان کے جو اثاثے عدالت نے پہلے ہی منجمد کیے ہوئے تھے وہ برقرار رہیں گے۔ تو اس کے لیے ان کو پیش ہونا ہوگا، پیش ہوں گے، اور پھر وہ بھی بریت کی درخواست دیں گی، اور اسی فیصلے کی بنیاد پر وہ بھی بری ہو جائیں گی۔ لیکن عدالت نے یا تو ان کے وکلاء نے صحیح ان کو بتایا نہیں کہ یہ بھی شہباز شریف کی بیٹی ہیں، تاکہ ان کو بھی ساتھ ہی ریلیف مل جاتا، اور یا جو ہے کہ وہ آنریبل جو ہمارا نظام ہے اس کی جانب سے کہا گیا کہ چلیں کچھ تو بچاؤ، اور ہم جب اتنا بڑا فیصلہ دے رہے ہیں تو ساتھ کچھ نہ کچھ مزید بھی ہونا چاہیے۔ مقدمات کی ناقص تفتیش سے متعلق ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ اسلام تفتیش کے حوالے سے جو ناقص تفتیش ہوتی ہے، اور اسلام آباد پولیس کے حوالے سے جو ان کی کارکردگی ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، جو کیس آج کل آپ کو نظر آئے گا جس میں کوئی تگڑے فیصلے آ رہے ہیں، وہ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کے ہوں گے۔ ایک بات جو میں آپ کو بتانا بھول گیا تھا کل،
परसों मैंने आपको बताया था कि जो उस्मान तुर्की हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनके चचा के घर पर गैर कानूनी छापा मार कार्रवाई हुई थी और जस्टिस ऑफ पीस ने IG इस्लामाबाद समेत पुलिस अफसरान के खिलाफ अंदराज मुकदमा का हुक्म जारी किया था। IG इस्लामाबाद ने वो चैलेंज किया मामला कहाँ पे, IG चीफ जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में। IG इस्लामाबाद का मामला था तो वो आमिर फारूक साहब के पास लगना था। आमिर फारूक साहब ने पहली तारीख पर कोई एतराज़ नहीं लगा, कोई नोटिस जारी नहीं हुआ, स्टे एप्लीकेशन पर भी नोटिस जारी नहीं हुआ, बल्कि डायरेक्ट IG इस्लामाबाद की दरख्वास्त पर जस्टिस ऑफ पीस का अंदराज मुकदमा का फैसला मुअत्तल करते हुए गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। ये वो केस था जिस पर मैंने आपको एक दिन पहले ही बता दिया था कि चूंकि आमिर फारूक साहब के पास लग गया है तो आइन और कानून की मंशा यही होगी कि हर सूरत जो है वो फैसला मुअत्तल कर दिया जाए और स्टे एप्लीकेशन में ना कोई नोटिस नहीं करना बल्कि डायरेक्ट रिलीफ देना है। और जो इमरान खान का मुकदमा है उसमें स्टे एप्लीकेशन पे 27 जुलाई की तारीख, इस हफ्ते, अगला जो हफ्ता आ रहा है उसके भी आखिरी दिनों में उसको मुकर्रर किए ताकि 3-4 दिन मजीद जो जज हुमायूं दिलावर साहब हैं उनको मिल जाएं। अदालत ने तौहीन अदालत की पुलिस अफसरान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई का हुक्म दिया। अदालत ने तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ करते हुए SP और DSP और SDPO के खिलाफ तौहीन अदालत की फाइल तैयार करने की हदायत कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने पुलिस अफसरान के खिलाफ अहकाम जारी किए हैं। अदालत ने दौरान समाअत रिमार्क दिया कि तहरीरी जवाब दें कि क्यों ना बाकायदा तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जाए, क्यों ना आपके खिलाफ डिसिप्लिनरी कार्रवाई शुरू की जाए। अदालत ने हुक्म दिया कि ज़ाती हैसियत में हाजिर हूँ और 10 रोज़ में जवाब जमा करवाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की समाअत 3 अगस्त तक मुलतवी करते हुए अक़दाम कत्ल के मुकदमे का ट्रायल 4 माह में मुकम्मल करने का हुक्म दिया। अदालत ने करार दिया कि प्रोसिक्यूशन अगर पैरवी न करे तो मुलज़म दोबारा ज़मानत दायर कर सकता है, लेकिन जो नाक़िस तफ्तीश है जिसकी वजह से बड़े बड़े मुलज़मान छूट जाते हैं और या बेगुनाह लोगों को ये रगड़ के रख देते हैं, बेगुनाह लोगों को ये सज़ाएँ दिलवाते हैं, ये पुलिस की जो बदमाशी है ये ख़त्म होनी चाहिए। SP और SDPO के खिलाफ तौहीन अदालत की फ़ाइल तैयार करने का हुक्म देते हुए उनसे तौहीन अदालत में डायरेक्ट तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करते हुए उनसे तौहीन अदालत में जवाब तलब कर लिया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान कामयाब नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।